नाज़िर साहिर लुधियानवी का मशहूर ज़माना शेर है कि कुछ और बढ़ गए हैं अंधेरे तो क्या हुआ, मायूस तो नहीं है तुलुए सहर से हम। इमरान खान अडयाला जेल में जो उम्मीदों का लबादा ओढ़े अच्छे दिनों का इंतजार कर रहे हैं, इनका ये इंतजार अब बस खत्म होने को है, क्योंकि अब इनका अच्छा टाइम भी शुरू होने वाला है और इनके मुखालफिन की बोलतियां भी बंद होने को हैं। इस सारी तमहीद बांधने का सिर्फ एक ही मकसद है कि कौम को इन हकायक से आगाह किया जाए जो इमरान खान के मुखालफिन मसख करना चाहते हैं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में दिलचस्प हकायक का अहाता किया जाएगा और आपको बताया जाएगा कि बड़े मियाँ के वापस आ जाने से इमरान खान की मकबूलियत को रत्ती भर फर्क नहीं पड़ा, लेकिन इसके बरक्स ये हुआ कि कप्तान को जेल बैठे ही बड़ी सियासी कामयाबी नसीब हो गई है। वो कामयाबी कौन सी है, इसका जवाब आपको देने से पहले एक ये खबर भी देते चलें कि बड़े मियाँ को पाक सरजमीन पर कदम रखते ही एक अहम तरीन महाज पर शिकस्त हुई है कि जिसके बाद ये कहा जा सकता है कि इस पाक सरजमीन ने बड़े मियाँ के नागुफ्ता बावजूद को बर्दाश्त करने से इनकार कर दिया। अब वो शिकस्त किस महाज पर हुई है? क्या पीपल्स पार्टी अब बड़े मियाँ को भी टफ टाइम देने वाली है? इमरान खान को जेल में रहकर मजीद कितनी कामयाबियां मिली हैं? क्या तरीके इंसाफ के खिलाफ क्रैकडाउन का सिलसिला जारी है? बड़ी खबरों ने तहलका मचा दिया। नाज़रीन, देर आए दुरुस्त आए का मुहावरा आज कल हमारे एस्टेब्लिशमेंट पर फिट बैठता है, क्योंकि अब एक ऐसा ब्रेक थ्रू सामने आया है जिसने पूरी की पूरी बाजी ही पलट दी है और इमरान खान को गिरफ्तार करवाने वाले इनके सियासी ताकत को देखकर इस कदर सीख पा हो गए हैं कि गलतियों पर गलतियां कर रहे हैं। खैर, हम मुद्दे की बात पर आते हैं। वो ये है कि कप्तान की अवामी मकबूलियत एक बार फिर बाजी ले गई है और उधर नून लीग को फिर से अपनी रिवायती हरीफ पीपल्स पार्टी का सामना करना पड़ रहा है, क्योंकि पीडीएम टूटते ही जिसने सबसे पहले नून लीग के खिलाफ सदा बुलंद की वो सियासी जमात पीपल्स पार्टी ही है। लेकिन यहाँ गौर तलब सवालात ये हैं कि अब किस मामले में पीपल्स पार्टी ने नून लीग पर सीधे ही फायर खोल दिए हैं? अडयाला जेल में कप्तान को कौन सी अच्छी खबर पहुंचाई गई है? अहम खबरें आ गई। बड़ा ब्रेक थ्रू मामला तय, इमरान खान को जेल में पैगाम पहुंच गया। खान का जेल से निकलने के लिए एक और मास्टर स्ट्रोक कमाल कर गया। कप्तान के खिलाफ फैसले देने वाला अपना ही बड़ा नुकसान कर बैठे। पीपल्स पार्टी का भी बड़ा खड़ाक, बड़े मियाँ को सख्त अल्फाज में वेलकम कह दिया। अडयाला जेल में रहना इमरान खान को रास आ गया, बड़े फैसले भी कर लिया गए। ना इमरान खान का अच्छा वक्त क्या शुरू हुआ? पीडीएम की तो सारी चालें ही उल्टी पड़ रही हैं। एस्टेब्लिशमेंट और मुक्तदर हल्के सभी पीडीएम से अब खाइफ हो रहे हैं। एक खबर आपको ये भी बता दें कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तर्जुमान शुएब शाहीन ने दावा किया है कि इमरान खान एक घंटे में मीनार पाकिस्तान पर नून लीग से बड़ा जलसा कर सकते हैं। इन्होंने कहा कि शुएब शाहीन कहते हैं कि जन्नत के टिकटों होंडा मोटरसाइकिल्स 5-5 हज़ार देने के बावजूद मीनार पाकिस्तान न भर सके। सरबराह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक घंटे में नून लीग से बड़ा जलसा कर सकते हैं। तर्जुमान पीटीए ने मजीद कहा कि क्या बेहतरी के लिए फरिश्तों को ऊपर से उतारोगे? कल कहा गया कि इंतकाम नहीं लेंगे। चेयरमैन पीटीए पर 200 मुकदमात बना दिए गए। आवाम ने चोरों को कल मुस्तरद कर दिया। हमारे खवातीन कारकुनान 6 माह से गिरफ्तार हैं। क्या अदालतों को नाइंसाफी नजर नहीं आ रही? इन्होंने कहा कि माजी में वोट लेकर आने वाली सियासी जमात को हटाया गया। नवाज शहबाज ने मुल्क को कहीं का नहीं छोड़ा। कल सब ने देखा कि बायोमेट्रिक अमला कैसे पहुंचा। इनका जीना मरना, बच्चे, खुशी गमी सब बाहर हैं। इशराफिया ऐसे लोगों को इस मुल्क पर मुसल्लत करना चाहती है। ये लोग सिर्फ हुकूमत करने आते हैं। उधर मुस्लिम लीग नून के मीनार पाकिस्तान पर होने वाले जलसे में शरीक अफराद की तादाद के हवाले से अदद शुमार भी सामने आ गए। मुस्लिम लीग नून ने नवाज शरीफ की 4 साल खुद साख्ता जिला वतनी के बाद वतन वापसी के मौका पर मीनार पाकिस्तान में जलसे का इनेकाद किया, जिसमें नून लीग के कायद ने तकरीर की और 9 नुकाती झंडा जारी किया। लाहौर पुलिस की जानब से बताया गया कि जलसे में 60 से 70 हज़ार अफराद ने शिरकत की, जबकि स्पेशल ब्रांच का मानना है कि जलसा गाह में 75 हज़ार लोग मौजूद थे। इसी तरह इंटेलिजेंस ब्यूरो के मुताबिक 65 से 70 हज़ार लोग जलसा गाह में मौजूद थे, जबकि मिलिट्री इंटेलिजेंस का कहना है कि 80 से 90 हज़ार लोग जलसा गाह में मौजूद थे। नाज़रीन, इमरान खान के एस्टेब्लिशमेंट से जो खराब ताल्लुकात थे वो भी अब ठीक होने लगे हैं, क्योंकि अब ताकतवरों को भी अंदाजा हो गया कि खान साहब को मुल्क की सियासत से हटाकर न सिर्फ इनका बड़ा नुकसान होगा बल्कि अवाम भी किसी तौर अब बह नहीं सकती, और इस बात का अंदाजा बाकी सियासी जमातों को भी हो गया है। इतलात है कि मुल्क के सीनियर सियासतदान और साबिक सेनेटर मुस्तफ़ा नवाज खोखर ने कहा कि 75 सालों से दायरे का सफर जारी है। नए सफर की इब्तिदा बुनियादी तजाद को खत्म किए बगैर नहीं हो सकती। तफसीलात के मुताबिक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर अपने एक बयान में उन्होंने कहा कि कल नून लीग ज़ेर अताब थी और पीटीए मंजूर नज़र, और आज नून लीग मंजूर नज़र है और पीटीए ज़ेर अताब। 75 सालों से दायरे का सफर जारी है। साबिक सेनेटर ने मजीद कहा कि इस सफर में न ही सियासत की साख बची और न ही निज़ाम इंसाफ की।
نئے سفر کی ابتدا اس بنیادی تضاد کو ختم کیے بغیر نہیں ہو سکتی کہ حکمران چننا اور حکومت چلانا کس کا کام ہے۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ امید تھی نواز شریف 90 کی دہائی کی سیاست نہیں کریں گے، لیکن نواز شریف ڈیل کر کے پھر واپس آئے۔ چیئرمین پی ٹی آئی گڈ بک میں آ جائیں گے تو کیس ختم ہو جائے گا، کیونکہ پاکستان کی سیاست میں کچھ بھی ہو سکتا ہے، اس لیے عمران خان پر کیس ختم ہو جائے گا۔ مصطفیٰ نواز کھوکھر نے کہا کہ اس وقت عمران خان جس حالت میں ہے سب کے سامنے آئے۔ اس پر بھی سیاسی جماعتوں چیف جسٹس کی جانب سے مکمل خاموشی ہے۔ اختلاف اپنی جگہ، لیکن یہ کیسی رسمیں ڈالی جا رہی ہیں؟ پوچھتا ہوں سیاستدان اور صحافی کب جاگیں گے؟ میڈیا رپورٹس کے مطابق لاہور میں کانا کے علاقے میں ضلع انتظامیہ کی اجازت کے باوجود پولیس نے تحریک انصاف کے ورکرز کنونشن کے موقع پر متعدد کارکنوں کو حراست میں لیا۔ پولیس اہلکاروں کی جانب سے کیے جانے والے کریک ڈاؤن میں کنونشن کے لیے جمع ہونے والے پی ٹی آئی کے 55 افراد کو حراست میں لیا گیا۔ بتایا گیا ہے کہ پولیس نے کنونشن منعقد کرنے والے رہنما کے دفتر پر بھی چھاپا مارا، دفتر کے شیشے توڑ دیے اور پی ٹی آئی کے لگے فلیکس اور پوسٹرز بھی پھاڑ دیے، جبکہ کارکنوں کو قیدیوں کی وین میں ڈال کر تھانوں میں منتقل کر دیا۔ بتایا جا رہا ہے کہ ضلع انتظامیہ نے پاکستان تحریک انصاف کو حلقہ N 123 کاہنہ میں 22 اکتوبر کو جلسے کی اجازت دی تھی، مگر اس کے باوجود بھی پاکستان تحریک انصاف کی ووٹرز کا کارکنوں کو اتنا خوف تھا کہ پولیس نے ان کو گرفتار کر کے تھانوں میں بند کر دیا، اور یہ بیٹھے جیل کے اندر کپتان کی سب سے بڑی پاکستان تحریک انصاف کی یہ بڑی جیت ہے۔ دوسری جانب تحریک انصاف کی پارٹی کے خلاف ریاستی مشینری کے استعمال کی شدید مذمت کی گئی۔ پی ٹی آئی نے کہا کہ عدالتی حکم اور انتظامیہ کی اجازت کے باوجود پی ٹی آئی کے کنونشن پر پنجاب پولیس کی غنڈہ گردی اہل اقتدار کے خوف اور بھوکلاہٹ کی علامت ہے۔ ایک مفرور اشتہاری کو ریاستی پروٹوکول میں وطن واپس لانے کے بعد اسے ملک و قوم پر مسلط کرنے کے منصوبے پر عمل درآمد کا آغاز ہو چکا۔ ایک قومی مجرم کی راہ میں پلکیں بچانے والی ریاستی اہلکار آج اسی شخص کی خوشنودی کی خاطر عدالتی حکم کی دھجیاں اڑا رہے ہیں۔ عوام کے پیسے سے تنخواہ لینے والے پولیس اہلکار کس قانون کے تحت اور کس کی ایما پر سرعام بدماشی کا مظاہرہ کر رہے ہیں؟ ایک سیاسی جماعت کے پرامن عوامی اجتماع میں رکاوٹیں کھڑی کرنا ایک گھنونی پری پول دھاندلی کی کوشش ہے۔ پوسٹرز بھی پھاڑ دیے، جبکہ کارکنوں کو قیدیوں کی وین میں ڈال کر تھانوں میں منتقل کر دیا۔ بتایا جا رہا ہے کہ ضلع انتظامیہ نے پاکستان تحریک انصاف کو حلقہ N 123 کاہنہ میں 22 اکتوبر کو جلسے کی اجازت دی تھی، مگر اس کے باوجود بھی پاکستان تحریک انصاف کی ووٹرز کا کارکنوں کو اتنا خوف تھا کہ پولیس نے ان کو گرفتار کر کے تھانوں میں بند کر دیا، اور یہ بیٹھے جیل کے اندر کپتان کی سب سے بڑی پاکستان تحریک انصاف کی یہ بڑی جیت ہے۔ دوسری جانب تحریک انصاف کی پارٹی کے خلاف ریاستی مشینری کے استعمال کی شدید مذمت کی گئی۔ پی ٹی آئی نے کہا کہ عدالتی حکم اور انتظامیہ کی اجازت کے باوجود پی ٹی آئی کے کنونشن پر پنجاب پولیس کی غنڈہ گردی اہل اقتدار کے خوف اور بھوکلاہٹ کی علامت ہے۔ ایک مفرور اشتہاری کو ریاستی پروٹوکول میں وطن واپس لانے کے بعد اسے ملک و قوم پر مسلط کرنے کے منصوبے پر عمل درآمد کا آغاز ہو چکا۔ ایک قومی مجرم کی راہ میں پلکیں بچانے والی ریاستی اہلکار آج اسی شخص کی خوشنودی کی خاطر عدالتی حکم کی دھجیاں اڑا رہے ہیں۔ عوام کے پیسے سے تنخواہ لینے والے پولیس اہلکار کس قانون کے تحت اور کس کی ایما پر سرعام بدماشی کا مظاہرہ کر رہے ہیں؟ ایک سیاسی جماعت کے پرامن عوامی اجتماع میں رکاوٹیں کھڑی کرنا ایک گھنونی پری پول دھاندلی کی کوشش ہے۔